बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन। मैं आज एक मरतबा फिर आप सबके सामने हाज़िर हूँ और आज का मेरा जो टॉपिक है वो हमारे मुल्क की मौजूदा जो सूरत हाल जो हमारी सरहदों की बनी हुई है और जिस तरीके से बैरूनी खलफशार और हमारा एक वो बुज़दिल दुश्मन कि जिसने जब से ये पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो पाकिस्तान के साथ उसने दुश्मनी का कोई भी ऐसा तरीका नहीं छोड़ा कि जिसमें उसने पाकिस्तान को किसी न किसी हवाले से नुकसान पहुंचाने की कोशिश न की। और यकीनन उसका नाम भारत है। एक बुज़दिल कौम, बुज़दिल दुश्मन और ऐसा दुश्मन कि जिसने हमेशा छुप के वार किया। लेकिन मैं खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ अपनी पाकिस्तान आर्मी को और हमारे उन पाकिस्तान आर्मी के जवानों को कि जिन्होंने हमेशा खा वो किसी भी महाज के ऊपर, कारगिल का महाज हो या कोई भी 1965 1971 की जंग हो या जो भी हालात हों, जंगें हारी भी जाती हैं, जंगें जीती भी जाती हैं, लेकिन जो एक जज्बा, वलवला, जोश, हिम्मत और जुर्रत हमारे इन फौजी जवानों के अंदर पाई जाती है, मेरा ख्याल है कि दुनिया में शायद ही किसी आर्मी के अंदर इतनी भी जरूरत हो। लेकिन आज का जो मेरा टॉपिक है उसको मैं इस लिहाज से एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि हमारे ऊपर बतौर कौम एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि हम अपनी इस मुसल्ला अफवाज के शाना बशाना खड़े हों। और वो खड़े हम यकीनन इस तरीके से हम नहीं खड़े हो सकते कि हम बॉर्डरों पे जाके उनके साथ लड़ें। जारी बात है उनकी अपनी एक तरबियत है, उनके पास वेपन्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं और यकीनन हमारी फौज जो है वो हर लिहाज से एक एटमी मुल्क है हमारा, एटमी टेक्नोलॉजी है हमारे पास और इस बुज़दिल दुश्मन के ऊपर यकीनन हर लिहाज से हम हावी हैं। लेकिन हमारी आर्मी को जो ज़रूरत है वो ये है कि हम कम अज़ कम अपनी आर्मी को इस लिहाज से बकअप ज़रूर करें। हम आर्मी को तनकीद का निशाना ना बनाएं बल्कि हम आर्मी के साथ खड़े हों और मुसल्लह अफवाज की हौसला अफजाई हमें करनी चाहिए, हमें उनकी हिम्मत बंधानी चाहिए। और हमें ये सोशल मीडिया के ऊपर जो आए रोज़ जो हम शुरू और पिछले कुछ 5-6 सालों से बहुत ज़्यादा जो हमने आर्मी को क्रिटिसाइज हम कर रहे हैं और मुख्तलिफ जो हमारे सोशल चैनल्स बने होते हैं और जो हमारा सोशल मीडिया उसके ऊपर आके तो हम मुख्तलिफ हवालों से अपनी पॉलिटिकल जो इख्तलाफात हैं बेसिकली तो वो हमारे मामलात होते हैं और उसके तनाजुर में ही हम अपनी आर्मी को बदनाम करना शुरू कर देते हैं। तो आप देखें कि इस आर्मी की कितनी बड़ी अहमियत है आपके मुल्क के अंदर कि एक आपका वो दुश्मन के जो आपके मुल्क के सरहदों को नुकसान पहुंचाना चाहता है, आपके मुल्क के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करना चाहता है, आपके मुल्क के अंदर खलफशार पैदा करना चाहता है। और ये वो मुसल्लह अफवाज हैं कि जिन्होंने हमेशा हमेशा इस दुश्मन को, भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया, हमेशा उनको मजबूर किया और उनको पसपा होने पे मजबूर किया। लेकिन हमने क्या किया? हमने हमेशा अपनी आर्मी को बदनाम करने का कोई तरीका भी जो है वो नहीं छोड़ा और हर लिहाज से अपने बयानात के ज़रिए, अपने सोशल मीडिया के ऊपर तहरीरों के ज़रिए हमने अपनी आर्मी को बदनाम करने की कोशिश की। और ये बात कभी हम ज़हन में नहीं रखते कि ये सोशल मीडिया पाकिस्तान से ज़्यादा बैरून ममालिक में बहुत ज़्यादा देखा जाता है। यही सोशल मीडिया आपका इंडिया में भी देखा जाता है, यही सोशल मीडिया आपका ब्रिटिश कंट्रीज में भी देखा जाता है, यही सोशल मीडिया आपके दुनिया के हर कोने में देखा जाता है। तो आपका क्या ख्याल है कि जब आप यहाँ पे बैठ के अपनी आर्मी को ही, अपने इदारों को ही जब बुरा भला कहेंगे तो उसका इम्प्रेशन क्या बैरूनी जो ममालिक हैं वहाँ पे अच्छा पड़ेगा या बुरा पड़ेगा? तो यकीनन उसका एक बहुत बड़ा तासर जो है वो पैदा हो रहा है। तो मेरी आज के इस वीला के हवाले से आपसे ये गुजारिश है कि मौजूदा जो हालात, जो पहलगाम का एक मसनूई और एक जहली वाकया बना के मकबूजा कश्मीर के अंदर पाकिस्तान के ऊपर एक इल्ज़ाम ठोंसा गया और सिर्फ
پاکستان کی سرحدوں کو، پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرنے کے لیے، سرحدوں کو نقصان پہنچانے کے لیے انڈیا نے ایک جو اپنا بدنیتی پہ مبنی ایک پلان تیار کیا، اور جس کے تحت وہ پھر اب مختلف دھمکیاں دی جا رہی ہیں پاکستان کو، یقیناً ان دھمکیوں کا کوئی ان کو فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ ان کو پسپاں ہونا پڑے گا۔ صرف ضرورت یہ ہے کہ اس موقع کے اوپر ہمیں دیکھنا یہ چاہیے کہ ہم اپنے ان فوجی جوانوں کی ہمت باندھیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں، اور ہم اپنی آرمی کی نیک نامی کا باعث بنیں، نہ کہ ہم اپنی آرمی کو بدنام کرنے کے لیے مختلف طریقے استعمال کریں۔ ہماری پولیٹیکل ایفیلیشنز کسی بھی پارٹی کے ساتھ ہوں، لیکن بیسیکلی ہم پاکستانی ہیں، اور یہ ہماری فورس اگر نہ ہو، اگر ہمارے پاس یہ ایٹمی ٹیکنالوجی نہ ہو، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی سے اس ملک کے اندر اس ملک کو اس لیول پہ لے جایا گیا کہ یہاں پہ اس کو ایک ایٹمی ملک بنایا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ ایسے جری جوان پیدا کیے، یہاں پہ ایسی قومیں بستیاں، آپ اپنے چکوال کو ہی لے لیں، ڈسٹرکٹ جیلم کو آپ لے لیں، تو ہر گھر کے ایک ایک دو دو بندے جو ہیں وہ ہر فیملی کے خاندانوں کے آرمی کے اندر موجود ہیں۔ یہاں پہ بڑے بڑے جرنیل بھی رہے، اب بھی جنرل لیول پہ بھی ہیں، اس سے نیچے بھی جتنے آرمی کے عہدے ہیں وہاں پہ ہمارے فوجی موجود ہیں۔ تو ہم خود ہی ان کی ٹانگیں کھینچنے میں لگے ہوئے ہیں، ہم خود ہی ان کو بدنام کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں، اور ہم یہ نہیں دیکھتے کہ آرمی نے کبھی بھی اگر ملک کے معاملات میں اگر مداخلت کی تو وہ کس وجہ سے کی؟ آپ کے پالیٹیشنز کی وجہ سے کی۔ آپ کے پالیٹیشنز نے ان کو دعوت دی، اور وہ انہوں نے آ کے ملک کے معاملات اندرونی سنبھالے۔ ادروائز اگر ہمارے پالیٹیشین اگر ایک جگہ پہ بیٹھیں، ملک کی بہتری کے لیے اگر سوچیں، اور پالیٹکس کو مثبت پالیٹکس کے طور پہ اگر لے کے چلیں، تو یقیناً آرمی کبھی اس میں مداخلت نہ کرے۔ تو آج کے ویلا کے حوالے سے میں صرف میسج یہ دینا چاہتا ہوں کہ خدا را میں ہوں، آپ ہوں، کوئی بھی ہو، ہماری بہنیں، بیٹیاں، بھائی، بزرگ، دوست جو بھی سوشل میڈیا سے وابستہ ہیں، تو سوشل میڈیا کے اوپر آرمی کی سپورٹ میں آپ پوسٹیں لگائیں، نہ کہ آرمی کو بدنام کرنے کے لیے پوسٹیں لگائیں۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو یقیناً ہم خود کو نقصان پہنچائیں گے، ہم اپنی فیملیز کو نقصان پہنچائیں گے، اور ہم اپنے ملک کو نقصان پہنچائیں گے، ہم اپنی آرمی کو کمزور کریں گے۔ تو اس لیے آج کے ویلا کے حوالے سے میں آپ کو یہی میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را اس لحاظ سے مثبت سوچ پیدا کریں، چھوڑ دیں ذہنوں سے یہ بات نکال دیں آپ کہ میں پی ٹی آئی سے ہوں، میں نون لیگ سے ہوں، میں پیپلز پارٹی سے ہوں، میں کہاں سے ہوں۔ وہ ہمارا الیکشن، وہ ہمارے معاملات، ہمارا اپنا معاملہ ہے، لیکن ہمارا دنیا کو جو ہم نے دکھانا ہے، دنیا کو ہم نے دکھانا ہے کہ ہم ایک ہیں، ہم ایک قوم ہیں، ہم اپنی آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارا ملک جو اسلام کے نام پہ بنا، جو ایک اسلامی ریاست ہے، اس کی حفاظت کے لیے ہماری آرمی ہر وقت اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے موجود ہے، اور اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہی ہے۔ بہت شکریہ، اللہ آپ سب کا میرا حامی ہو۔